अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज मर में हम बात करेंगे डॉक्टर माहा के कत्ल के हवाले से, जिन्होंने 18 अगस्त को कराची के अंदर ख़ुदकशी का जो है इल्ज़ाम लगा था, लेकिन बाद में जब केस की तहकीकात का पता चला तो उसमें जो है वो उन पे दबाव डालने वाले जो है वो कई लोग उसमें शामिल थे। उनके वालिद ने जो है, माहा के वालिद ने, जो कि गिरोड शरीफ के गद्दी नशीन भी हैं, उन्होंने ये कहा कि एक गैंग है पूरा जिन्होंने उनकी बेटी को धमकाया, पहले फंसाया और फिर उनको इस्तेमाल किया, उनकी जिनसी जो है वो इस्तेसाल करते रहे और उसके बाद फिर जो है उनको मजबूर किया कि वो ख़ुदकशी कर लें। डॉक्टर माहा जो हैं 24 साला डॉक्टर, वो बड़ी जो है वो खुश मिजाज किस्म की लड़की थी। उनका जो है वो इंस्टाग्राम पे जो अकाउंट है उसके 63,000 से ज़ायद जो है वो फॉलोअर्स थे, और उनकी जो लिबास से, अंदाज से लगता है कि वो काफ़ी मॉडर्न और लिबरल ख्यालात की मालिक थीं। आखिर ऐसे क्या वजूहात हुई? अब उसको, इस सारे केस को जो है एक नया टर्न दिया जा रहा है और ऐसे लगता है कि कोई बाअसर जो है इंतहाई ताकतवर जो फरीक हैं वो इसमें इन्वॉल्व हुए हैं और वो इस केस को जो है वो एक नया रुख देना चाहते हैं। अब जो मीडिया पे खबरें चल रही हैं और जिस बात को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है कि जी डॉक्टर माहा ने जो ख़ुदकशी की थी उस पे जाए वारदात पे जो उनके वालिद ने दिखाया था सीन, तो उस वक्त जो है वो गोली उनको जो है वो लगी थी राइट साइड से और निकली थी लेफ़्ट साइड से, और चूँकि जो पोजीशन बताई जा रही है, जिस तरह कमोड पे उन्होंने सर रखा, तो उस तरह से उनका दायां हाथ हो सकता है दीवार को टेक दिए हुए और बाएं जानिब जाके गोली निकली। लेकिन जो उनका सर्टिफिकेट इशू किया गया है, मेडिकल लीगल जो वो ऑफिसर हैं उन्होंने जो उनका मेडिकल सर्टिफिकेट इशू किया है उसमें उन्होंने बताया है कि ये जो गोली है वो लेफ़्ट साइड से लगी और राइट साइड से निकली। अब इस बात को इशू बना के ये कहा जा रहा है कि डॉक्टर माहा की जो है वो कब्र कुशाई की जाए और उनके डेड बॉडी निकाल के दोबारा उनका कंप्लीट पोस्टमार्टम किया जाना चाहिए। अब सारी चीज़ें बज़ाहिर तो ऐसा मालूम होता है कि ये फैमिली पे प्रेशर लाने के लिए है कि वो कब्र कुशाई की इजाज़त न दें, केस को परसू न करें और मामला यहीं दब जाए। तो हम इस प्रोग्राम में आगे चल के आपको बताएंगे कि ये कौन बाअसर लोग हैं। ये भी उनका जो है वो रिटायर्ड फ़ौजी हैं जो इस पर दबाव डाल रहे हैं। बहरहाल हैरत की बात यह है कि अभी तक जो पुलिस के पास इंफॉर्मेशन आई है उसके मुताबिक इसमें डॉक्टर जुनैद खान का जो नाम आ रहा था, और जुनैद खान ने बयान भी दिया पुलिस को कि उनके साथ उनके अच्छे ताल्लुकात थे, 4 साल से मरासिम थे और उनको वो पिक और ड्रॉप भी करते थे और जो है वो उनकी दोस्त थीं और उनसे शादी करने वाली थीं। तो बाद में जो असल हक़ाइक़ हैं वो कुछ और निकले। जब माहा के टेलीफोन का जो है मोबाइल फ़ोन का जायज़ा लिया गया, पुलिस ने भी लिया, तो उससे पता लगा और उनके वालिदैन ने भी जो पुलिस को बताया, ये जो डॉक्टर जुनैद हैं इनके साथ जो है 4 साल से उनकी बहन के ज़रिए जो है मुलाकात हुई थी। फिर बाद में उनके जो है वो काफ़ी अरसा ताल्लुक़ रहा और उनको जिनसी इस्तेसाल भी किया गया और शादी का वादा करके वो मुकर गए थे, शादी नहीं की। तो माहा ने तंग आके उसके बाद फिर एक ताबिश कुरैशी हैं उनके साथ जो है उनकी राह रस्म चली, और जब ताबिश कुरैशी ने उनसे उनकी शादी के हवाले से बातचीत मामला आगे बढ़ा, तो इस बात का जब जुनैद को इल्म हुआ तो जुनैद खान ने जो है वो माहा पे तशद्दुद करना शुरू किया और ताबिश को भी जो है डराना शुरू किया, और माहा को उसने बाकायदा एक टार्चर दे के उसको जो है बदनाम करने का और उनकी तस्वीरें लीक करने का या उनकी इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हुई, और पुलिस के पास इस तरह की जो है बयानात ऑलरेडी मौजूद हैं। तो जुनैद ने जो है उनसे बदला लेने के लिए जो उनको टार्चर में मुब्तला किया, तो इस सारी सूरत हाल जब जुनैद उसको तंग कर रहे थे तो इस बात का उन्होंने अपने एक और दोस्त जो डेंटिस्ट हैं डॉक्टर इरफान कुरैशी, उनके साथ ये मामला जब शेयर किया, तो इरफान कुरैशी जो है वो उन्हें हमदर्दी जता के अपने घर ले गए और वहाँ पर उनको जो है कोकेन दी और कोकेन के साथ दीगर मंशात भी दी
اور ان کو نشے میں مبتلا کرنے کے بعد ان کے ساتھ نازیبہ حرکات بھی کیں، جس پہ جو ہے وہ ڈاکٹر ماہا جو ہے ناراض ہو گئیں اور وہاں سے ٹیکسی لے کے وہ جو ہے اپنے گھر چلی گئی تھیں۔ تو اس سارے صورتحال میں جو پہلا ملزم بنتا ہے جنید خان، انہوں نے ٹارچر کیا۔ پھر تابش کا کردار اس میں بھی آیا تھا، جو ایس ایس پی ہیں ساؤتھ کراچی کے شیراز صاحب، انہوں نے جو کہا تھا کہ یہ پسٹل تھی جو سعد کی، اور سعد سے یہ پسٹل لی تھی تابش نے، اور تابش قریشی نے یہ پسٹل جو ہے پرووائڈ کی تھی ماہا کو۔ تو اس کے بعد سے جو ہے وہ سین میں یہ نہیں آئے انویسٹیگیشن میں ابھی تک جو ہے، اور جو دیگر جو لوگ ہیں وہ بھاگے ہوئے ہیں، اور جو ایک ملزم اس میں پکڑا ہوا تھا ڈاکٹر عرفان قریشی، ان کو بھی جو میجسٹریٹ ہے انہوں نے چھوڑ دیا ہے اس بات پہ کہ ابھی ان کو ڈسچارج کیا جاتا ہے، کیونکہ ان کے خلاف کوئی ایویڈنس ابھی تک پولیس کلیکٹ نہیں کر پائی۔ تاہم اس جوڈیشل میجسٹریٹ نے یہ ضرور کہا ہے کہ وہ ان کو ریلیز نہیں کر رہے اور رہا نہیں کر رہے، اور پولیس جب اپنا حتمی چالان پیش کرے گی اور اس میں جو بھی ان پہ الزام ہوگا تو پھر پولیس ان کو جو ہے وہ مزید کارروائی کر سکتی ہے۔ تو بہرحال اس ساری کہانی کے پیچھے جو آصف شاہ ہیں، گروڑ شریف کے گادی نشین بھی ہیں، ڈاکٹر ماہا کے والد صاحب بھی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ چلو ان کی بیٹی تو اللہ کو پیاری ہو گئیں، انہوں نے خودکشی کر لی جو بھی ہوا، لیکن اس کے پیچھے جو محرکات تھے، اس محرکات کی وجہ بننے والے جو لوگ ہیں، یہ پورا ایک گینگ ہے کراچی میں، اور بالکل جو ہے بڑے لوگوں کی جو ہے ان کی سپورٹ ہے۔ یہ کوکین، منشیات اور بہت سارے اس طرح کے غیر قانونی کاروبار میں بھی ملوث ہیں، اور پورا ایک ریکٹ ہے۔ تو یہ جو بڑے گھرانوں کی لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو یہ پھنساتے ہیں، اس کے بعد پھنسانے کے بعد ان کو منشیات پہ لگاتے ہیں، اور پھر ان کی جو ہے وہ ویڈیوز بناتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں، پھر ان کو استعمال کر کے جو ہے اپنا کام کرتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا الزام ہے کہ چلو ٹھیک ہے، ایک تو ان کی بیٹی گئیں اور انہوں نے جب یہ نشاندہی کی، تو یہ پولیس کا کام ہے کہ اس طرح انویسٹیگیٹ کر کے اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائے، نہ کہ اس پہ جو بڑے با اثر لوگ ہیں ان کے دباؤ میں آ کے اس کیس کو نیا رخ دے رہے ہیں، تاکہ الٹیمیٹلی جو والدین جو ہے جنہوں نے کمپلیٹ باڈی پوسٹ مارٹم نہیں کرایا تھا ڈیڈ باڈی کا، تو اب وہ قبر کشائی کی اجازت کیسے دیں گے؟ تو اس کو اس ڈگر پہ ڈالا جا رہا ہے کہ جی پوسٹ مارٹم میں ہو سکتا ہے اس ڈاکٹر سے غلطی ہوئی ہو، چونکہ رات کو یہ تقریباً 3 بجے کا، پونے 3 بجے کا ٹائم ہے جب ڈاکٹر نے یہ سرٹیفکیٹ لکھا ہے، تو اس وقت لیفٹ رائٹ جو ہے وہ ویسے بھی جو ہے وہ نیند میں بھی کوئی ہو سکتا ہے، غلط انہوں نے سنا بھی ہو سکتا ہے یا غلط بتایا بھی گیا ہو، تو یہ ایک اس کو بہانہ بنا کے قبر کشائی کرنا اور پھر فیملی پہ پریشر ڈالنا کہ وہ سارے اس معاملے کو پرسو نہ کرے، میرے خیال میں کہ اس میں جو بھی رول آف لا میں بلیو کرنے والے لوگ ہیں، ہم یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ جو اس میں لوگ ملوث نہیں ہیں یا کوئی ان کو دشمنی کی بنا پہ یا انات کی بنیاد پہ کسی کو نہیں پھنسانا چاہیے۔ پولیس کو اپنی آنیسٹ انویسٹیگیشن کرنی چاہیے، اور جو بھی لوگ اس میں ملوث ہیں انہیں اپنے کٹہرے میں لانا چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو کئی ماہا جو ڈاکٹر ماہا مستقبل میں بھی خودکشیاں کرتی رہیں گی۔ تو جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم پروگرام میں آگے چل کے آپ کو بتائیں گے، تو اس میں جو ہمیں پتہ چلا ہے اپنے ذرائع سے کہ اس میں جو میجر جنرل راشد قریشی ہیں، جو جنرل مشرف کے دور میں ان کا ڈی جی آئی ایس پی آر بھی ہوا کرتے تھے، ان کا نام آ رہا ہے کہ یہ ان کی فیملی کے لوگ جو ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔